अलाम करता हूं, सुन्नत खैर अलाम करता हूं, मैं अदब से सलाम करता हूं। मैंने कहा सलाम वालेकुम। हाजरीन सामईन मुंतजमीन मोबिनी मुआफिकीन फर्जंदशीन इस्लामी खवातीन बुजुर्गों दोस्तों साथियों इस्लाम के नौनिहाल शहजादों और हजरत हवा की बेटियों, आओ कुछ कहने और सुनने से पहले हम और आप सभी मिलकर आकाए नामदार मदनी ताजदार अहमद मुख्तार सैयद अबरार जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बारगाह कोहरबार में नजराने अकीदत की रानी निछावर करें और बाबा दे बलंद जोर शरीफ का हदिया पेश करें। اللهم صل على سيدنا شفينا مولا محمد وعلى آل محمد بارك وسلم سلام سلام عليك يا رسول الله سلام سلام عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم بلغ الولا بكماله كشفت وجه بجماله حسنت جميع خطاله صلوا عليه واله اذيب المهربا رب غفور ہوتا ہے اذيب المهربا رب غفور ہوتا ہے کہ جس کے سینے میں जलवे हुजूर होता है ऐ आशिकाने शहे अंबिया दुरूद पढ़ो के दुरूद पढ़ने से चेहरे पे नूर होता है। पढ़िए दरूद शरीफ। अल्लाह रब्ब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लहनो बादो मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादे तौहीद के मतवारो शरे नबूवत के परवारो वो जो खाजा के दीवारो और ये उम्मत पे जान देने वाले जिन्नी सही अकीदा कादरी चिश्ती बरकाती अशरफी रजवी वारसी तेरी सुन्नी जन्नती मुसलमान सजमीन मुस्लिम टोला वैशाली बिहार की वादी मोहब्बत में एक दिनो शाम और तारीख सात कॉन्फ्रेंस जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की महफिल इनेकाद पजीर है। हमसे पहले जिसकी निजामत हो रही थी वो बता दिए होंगे कि आज के जलसे में सरप्रस्ती किसकी है, सदारत किसकी है, कयादत किसकी है, सियादत किसकी है, नियाबत किसकी है, निजामत किसकी है, नकाबत किसकी है, खिताबत किसकी है, फकाहत किसकी है, बलागत किसकी है, वसातुल तजाम और बलागतुल जमाम के दुनिया में कौन ऊंची उड़ान लगाएगा। मतला से लेकर मक्का के लंबे मुसाफत को सामईन हजरात तय करेगा ये बता दिए होंगे। मैं मजीद उधर जाना नहीं चाहता, बस एक जुमला बताना चाहता हूँ कि अगर क्या आपका पोस्टर आपकी निगाहों से गुजरा होगा, आपकी सरसरी निगाह अगर आपके इश्तिहार पे गुजरी होगी, बस एक जुमला में जान लीजिए आपका पूरा का पूरा पोस्टर यानी कितने इस्माइल ग्रामी आपके पोस्टर में चकमका रहे हैं, जली हुरखों में जो नाम चमक रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी इस दीन कॉन्फ्रेंस में वो शख्सियात जमहूरियत के शर्फ हासिल कर रहे हैं जिनके कुतुब में ममनियत के नज़ूम थे, ये सदरीन अपने मुकद्दर पे राज कर रही है। हजरत इमामी गालिबन पहली बार आपके दियारे मोहब्बत में शिरकत का शर्फ हासिल कर रहा है। मजमा अल्हम्दुलिल्लाह अब तक तो अच्छा है, इंशाअल्लाह आइंदा भी अच्छा होगा। मेम्बर नूर पे और मारा पानी का एक काफिला निगाहों के सामने मौजूद है, एक अजीम काफिला है, एक अजीम जमात मेम्बर नूर पे जलवा फिजन है जिनकी जियारत यकीनन बाईस रहमत और बाईस सवाब है, इनकी जियारत कीजिए। हलचल सीमानी वो इसे शुरू होने जा रहा जहाँ तक का ये कुरान तय्य कुरान हफीज कुरान ने इस जलसे का आगाज अल्लाह के मुकद्दस किताब कुरान अजीज फुरकान मजीद के तलावत करीमा से किया है, यानी कुरान करीम की तलावत हो गई, कुरान पाक पढ़ा गया, कुरान पाक की समाप्त कर ली गई, कुरान पाक सुन लिया गया। कुरान पढ़ना इबादत है, कुरान सुनना इबादत है,
قرآن دیکھنا عبادت ہے, قرآن چھونا عبادت ہے, قرآن چومنا عبادت ہے, قرآن آنکھوں سے لگانا عبادت ہے, قرآن سینے میں سجانا عبادت ہے. قرآن ایک ایسی کتاب جس کا کوئی جواب نہیں, کوئی چاری نہیں, کوئی نظیر نہیں, کوئی ادھارن نہیں, ایمیا کوئی ایگزامپل نہیں. اس کتاب کی تلاوت آپ نے سماعت کر لیا جو یقیناً دنیا کے تمام کتابوں کی رہنمائی کر رہا ہے. اس کتاب کی تلاوت آپ نے سن لیا جس کا مانی ہی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. اس کتاب کی تلاوت آپ نے سماعت کر لیا جس پر دنیا کے لگ بھگ 1,50,000,000 مسلمان ایمان اور عقیدہ رکھتے ہیں, جان نچھاور کرنے کی تمنا اور جذبہ رکھتے ہیں. اس کتاب کی تلاوت آپ نے سماعت کر لیا, ارے میاں ایک قدم آگے بڑھ کر ہرشد تیواری کو کہنے نہ دیا جائے. کیا آپ اس کتاب کی تلاوت سماعت کر چکے ہیں جسے پہلے سننے کے صدقے میں امیر المومنین حضرت عمر کو ایمان کی دولت لہذا آپ قرآن کی عظمتوں کو دیکھیں, قرآن کی رفعتوں کو دیکھیں, قرآن کی وسعتوں کو دیکھیں, قرآن کے پیغام کو دیکھیں, قرآن کے اعلان کو دیکھیں, قرآن کے فرمان کو دیکھیں. شاعر کہتا ہے کہ نبیوں میں سب سے اعلیٰ رتبہ میرے نبی کا, نبیوں میں سب سے اعلیٰ رتبہ میرے نبی کا, قرآن پڑھ رہا ہے خطبہ میرے نبی کا. نبیوں میں سب سے اعلیٰ رتبہ میرے نبی کا, قرآن پڑھ رہا ہے خطبہ میرے نبی کا. اور ایک قدم آگے بڑھ کر حضرت سیمانی پوری قوم کو یہ کھلا پیغام دے رہا ہے کہ رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو, رنگین رسالے نہیں قرآن سنبھالو. اس دور میں جینا ہے تو ایمان سنبھالو, دور میں جینا ہے تو ایمان سنبھالو. دوستو قرآن کو نگاہ میں رکھیے, شیر ملاحظہ کیجئے کہ زمین پہ آسمان سے نور کا انسان آیا ہے. زمین پہ آسمان سے نور کا انسان, زمین آسمان سے نور کا انسان آیا ہے, زمین پہ آسمان سے نور کا انسان آیا ہے, زمین پہ آسمان سے نور کا انسان آیا ہے کہ جس کی شان میں اللہ کا قرآن آیا ہے. جس کی شان میں اللہ کا قرآن آیا ہے. مسلمانوں قرآن کو نگاہ میں رکھو, شیر ملاحظہ کروا سمرتھن کے ساتھ. زمین پہ آسمان سے نور کا انسان آیا ہے کہ جس کی شان میں اللہ کا قرآن آیا ہے. قرآن کو نگاہ میں رکھیے, شیر ملاحظہ کیجیے آپ کہ ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ, ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ, ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ, قرآن گفتگو کرے سمجھائے مصطفیٰ. ایمان کا ثبوت تمنا مصطفیٰ, قرآن گفتگو کرے سمجھائے مصطفیٰ. میں تو پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر, میں تو پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر, اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ, گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ. دوستو آپ کا جلسہ شروع ہو گیا, میری جانے عبد الغفار صاحب نوجوان کمیٹی ویشالی, بہت سارا موبائل نمبر بھی ہے, یہ سب دیکھ لیجیے گا نیٹ پہ کام آئے گا. جیسے ہم کو کمیٹی کے لوگوں نے بتایا کہ پورا جلسہ نیٹ پہ جا رہا ہے یوٹیوب پہ, ٹھیک ہے, شاید کوئی بیٹھا ہوگا موبائل لے کے وہ سنی نیٹ ورک جی ہو رہا لگا ہوا ہے. اچھا بہت ہوشیار ہے یار,
ऐसा है कि आपका जलसा शुरू हो गया है, पूरा मजमा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, पूरा मजमा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हम एक कदम आगे बढ़ने जा रहे हैं, शेर इस पूरे मजमा के हवाले कर रहा हूँ, अपने कदमों के साथ कदमों की धूल को चेहरे का गादा बनाता हुआ सफर कर रहा हूँ। एक शेर सुने आप, नाते मुतफा एम आई ए लगा छोटे छोटे बच्चों को यार आगे खाना करके अपने कबाब में हड्डी बना दिया, बच्चे पीछे रहेंगे, बड़े लोग आ, बड़े लोग साथ में आते हैं इसलिए पीछे बढ़ जाते हैं, बच्चे आगे आगे डिस्टर्ब करते हैं। बरहाल सुनिए शेर, नस्ताहिल नस्तफीने की तरफ जाता है, बोल लीजिए बोल लीजिए बोल लीजिए, नस्ताहिल नस्तफीने की तरफ जाता है, नस्ताहिल नस्तफीने की तरफ जाता है, इश्क पैदल ही मदीने की तरफ जाता है, बदकीदे को अभी जलसा से करेंगे, अभी जलसा करके खा रहे थे, अभी कल
निकाल दे पूजा कर हेल्पर साहब, इतना बड़ा पंडाल सजाने की क्या जरूरत, इतना ओलमा बजाने की क्या जरूरत, इतनी कुर्सियां लगाने की क्या जरूरत, इतनी भीड़ भाड़ करने की क्या जरूरत, महफिल हो जाती नबी की महफिल हो जाती हो जाती, उनका बकलिए कुछ और बकला हो गया, हमका पूरी दुनिया में लोग आ गए थे, तेरे माँ बाप खानदान के लोग आ गए थे, तुमको दुनिया में आने का आप पहुंचे तो रब ने कहा आप ही जाओ, तुम्हें रोकता कौन है, आप आए तो हक का पता मिल गया, आप आए तो हक का पता मिल गया, आप आए तो हक का पता मिल गया, वरना किसको पता था खुदा कौन है, किसको पता था खुदा कौन है, क्या नबी आप हैं, दूसरा कौन है, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, ये कहा अच्छा अच्छा बार बार आने के अच्छा लग रहा भाई, अच्छा लग रहा भाई, पूरा मजमा कहते यार नबी अल्लाह, सबसे पहले मैं आपको जश्न-ए-मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम